अस्सलाम नाजरीन। इस्लामाबाद टॉक्स फेल हो गई हैं। जी हाँ, यही कहा जा रहा है। और वाक़यतन ये एक बुरी खबर है, लेकिन मैंने आपको बताया था कि इस्लामाबाद टॉक्स एक बैठक के अंदर नहीं होने वाली मुकम्मल, क्योंकि दो फ्रीकैन जो पिछली 5 दहाइयों से आमने सामने उनके रहनुमा बैठे भी नहीं हैं। उनके रहनुमाओं ने आमने सामने बैठकर कोई बातचीत नहीं की। ना अमरीकी रहनुमा ना ईरानी रहनुमा आमने सामने बैठने पर जो है रजामंद हुए थे। लेकिन ये पिछली 5 दहाइयों में पाकिस्तान की कामयाबी है कि ये 5 दहाइयों बाद आमने सामने बैठने पर राजी हुए और आमने सामने बैठे। लेकिन अब आगे आने वाले दिनों में ये टॉक्स जो है मजीद चलती हैं या नहीं, उसकी अभी तक कंफर्मेशन नहीं है। पाकिस्तान ने अपना हदफ जो है काफ़ी हद तक अचीव किया है इसमें, क्योंकि पहली बार ये आमने सामने तो बैठ गए हैं। अब ये जो रीत पड़ी है, ये आगे चल के मजीद जो है वो कामयाबियों की तरफ लेके जाएगी। इन टॉक्स में ब्रेक का पॉइंट जो है वो क्या था, आपके सामने रखेंगे। और दोनों फ्री कैन जो है वो क्या बता रहे हैं कि किस वजह से ये टॉक्स जो है फेल हुई हैं, नाकाम हुई हैं इस बैठक के अंदर। और साथ ही साथ एक और जो बात है कि मुसलमानों के लिए बहुत बहुत बड़ी खुशखबरी है। वीडियो के आखिर में आपको वो खुशखबरी भी देंगे, और वो जो है वो उसका ऊपर तमाम तर अपना जो है वो तजज़िया आपके सामने रखेंगे। साथ ही साथ बात करते चलें कि टॉक्स फेल होने के बाद ट्रंप का पहला बयान भी आ चुका है, और वो बयान जो है काफ़ी ज़्यादा उसमें जो है तिलमिलाट और उसमें काफ़ी ज़्यादा बौखलाहट का शिकार है, जिसमें धमकियां भी हैं, अफसोस भी है। वो बयान भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, आखिर तक इस वीडियो को देखिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने कमेंट्स में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद लिखना ना भूलिएगा। बात करते हैं कि ईरानी और अमरीकी रहनुमा इस्लामाबाद में आए और 5 दहाइयों बाद आमने सामने बैठे। ये थी पाकिस्तान की कामयाबी, पाकिस्तान की डिप्लोमेसी, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की जीत। क्योंकि ये दोनों जो ममालिक हैं ये पिछली 5 दहाइयों से एक दूसरे के आमने सामने हैं। और जब से ये ईरानी इनकलाब आया है उसके बाद से ये लोग एक दूसरे के साथ नहीं बैठे। पाकिस्तान ने इन्हें बिठा तो दिया, बातचीत हुई, आमने सामने बात हुई, लेकिन पॉइंट्स जो है बहुत सारे थे, बहुत से इख्तलाफात हैं। यही बात जो है वो बताई गई कि इख्तलाफात क्योंकि बहुत सारे थे, बहुत सी चीज़ों पर इत्तफाक राय कायम हो गया था, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी थी जिन पे अभी तक इत्तफाक राय कायम नहीं हो सका, और उन पर इख्तलाफ जो है बरकरार रहा, और वो इख्तलाफ जो है इन मुज़ाकरात के पहले नशिस्त फेल होने का सबब बना। वो क्या है, अब आपके सामने वो रखते हैं कि क्या चीज़ जो है वो इन मुज़ाकरात के फेल होने में जो है इसने किरदार अदा किया। अव्वल तो कहा जा रहा है कि आबनाए हरमज़ का कंट्रोल, आबनाए हरमज़ पर ईरान ने कहा कि हम ही कंट्रोल रखेंगे। उधर अमेरिका कह रहा है कि आपको कंट्रोल नहीं रखने दिया जाएगा। ईरान ने क्या कहा कि वहाँ पे कंट्रोल हमारा ही रहेगा, अगर इसका फैसला आप लोगों ने बातचीत से नहीं करना तो जंग से कर लें। तो पहला पॉइंट तो ये रहा जिस पर जो है वो इत्तेफाक राय नहीं हो सका दोनों ममालिक के बीच। लेकिन एक और जो मेन पॉइंट अमेरिका बता रहा है वो ये है कि न्यूक्लियर के ऊपर, न्यूक्लियर रिएक्शन के ऊपर और न्यूक्लियर जो है एनरिचमेंट, यूरेनियम की एनरिचमेंट के ऊपर ईरान जो है वो किसी तरह की बर्फ जो है वो नहीं पिघला रहा, बल्कि सर्द मोहरी बरकरार है, और ईरान कह रहा है हम जो है वो इस हमारा ये हक है और रखेंगे। और ये वाकई एक हर मुल्क का हक है इस वक्त। अगर सबसे ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स हैं तो अमेरिका के पास हैं। इस वक्त इसराइल भी न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री है। ये दोनों न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री ईरान के ऊपर आप कह सकते हैं कि हमलावर हुए। और ईरान का भी मेरे ख्याल से तो हक होना चाहिए। अगर आर्म का हक नहीं है तो ईरान कह रहे हैं हम हथियार नहीं बनाएंगे, लेकिन ये इसकी यकीन दहानी कराते हैं, लेकिन एनरिचमेंट करना, न्यूक्लियर से जो है वो एनर्जी हासिल करना, यूरेनियम से एनर्जी हासिल करना हमारा हक है, और वो हक हम ले कर रहे हैं। तो ईरान का ये कहना है, लेकिन अमेरिका का कहना है कि हम नहीं लेने देंगे। अब देखें किसकी चलती है। और साथ ही साथ ईरान ने यह भी इल्ज़ाम लगाया कि टॉक्स के दरमियान नेतन्याहू की कॉल आती है जेडी विंस को, जिसके बाद जो है वो ये समानता टॉक्स जो है वो उसके बाद सर्द मोहरी की जानिब बढ़ने लगती है।
تو یہ ایک الزام ہے اور یہ سننے میں یہ خبر ہے، اس کی تصدیق ابھی تک نہیں ہے۔ بات آپ کرتے ہیں کہ ٹرمپ کا بیان بھی آ چکا ہے ان ٹاکس کے بعد۔ ٹرمپ کے بیان نے جو ہے وہ دنیا بھر کو ہلا کے رکھ دیا، کیونکہ ٹرمپ اب پہلا بیان ہے اور ٹرمپ نے کہہ دیا ہے کہ اب نئے ہرمز پہ جو ہے ہم اپنا کنٹرول حاصل کریں گے، اور کوئی شپ ایران کو ٹول دے کر وہاں سے نہیں گزرے گی، بلکہ جو ٹول دے گی ایران کو، وہ اس شپ کو گزرنے کا کوئی حق نہیں ہے اب نئے ہرمز سے، نہ امریکہ نہ کوئی اور ملک ایران کو ٹول دے گا وہاں سے۔ اور ایران کو ہم چاہیں تو ایک دن کے اندر جو ہے ختم کر سکتے ہیں، میرے خیال سے اگر کر سکتے ہوتے تو ابھی تک کر لیتے، لیکن کیا کہہ سکتے ہیں، سمجھ تو آپ لوگ گئے ہوں گے۔ لیکن بات یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ دھمکیاں بھی دے رہا ہے، اور ساتھ ساتھ امریکہ افسوس کا اظہار بھی کر رہا ہے، کیونکہ افسوس کا اظہار تو کرنا ہی ہے، اور دھمکیاں اپنی عزت رکھنے کے لیے امریکہ نے ظاہر ہے دینی ہے۔ افسوس کا اظہار تب کرنا ہے کیونکہ امریکہ دل سے جو ہے اب چاہتا تھا کہ اب یہ جو ہے وہ جنگ ہمیں ہمارے سے ٹال جائے۔ جنگ ٹالنے کے لیے امریکی نائب صدر، آپ اندازہ کریں کہ امریکی نائب صدر ایران کے پڑوس یعنی کہ پاکستان میں آ کے ایران کے وفد کے آمنے سامنے جو ہے بیٹھے ہیں، تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ امریکہ کیونکہ اب چاہ رہا تھا کہ اب یہ جنگ جو ہے وہ ٹال جائے، لیکن یہ نہیں ٹال پائی۔ امریکہ کو اس پہ افسوس تو ہوگا، لیکن امریکہ ساتھ ہی ساتھ ایران کو دھمکی بھی دے رہا ہے۔ اب آنے والے دنوں میں یہ جنگ جو ہے وہ دوبارہ سے شروع کی جاتی ہے یا نہیں کی جاتی، اس کا فیصلہ آنے والے چند دنوں میں ہو جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ خوشخبری۔ خوشخبری بہت بڑی یہ ہے کہ تمام تر اشارے اس جانب کو یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو عقل آ چکی ہے۔ جو عقل پچھلی کئی دہائیوں سے جا چکی تھی، وہ عقل دوبارہ سے آنا شروع ہو گئی ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان تمام تر جنگی حالات کے بعد اب آپ لوگوں کو سامنے کچھ فیکٹس رکھتے ہیں کہ پاکستان کے جو ڈیفنس پیکٹ ہوتا ہے سعودی عرب کے ساتھ، اور پاکستان کی اب بیس جو سعودی عرب کے اندر بنائی گئی ہے، سعودی عرب نے باضابطہ طور پہ اس کا اعلان کیا اور اس کو جو ہے وہ تصدیق کی ہے کہ پاکستان کے جیٹس اور پاکستان کی افواج جو ہے اس بیس کے اوپر، جو کہ اسرائیل سے زیادہ دور نہیں ہے، وہ بیس پاکستان کے ہاتھ لگ چکی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اور جو اہم خبر آپ لوگوں تک پہنچانی ہے ہم نے، کیونکہ یہ تمام تر خبریں فیکٹ کے ساتھ ہم لوگ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، تو اس کا جو ہے فیصلہ آپ لوگ خود کریں گے، اور آپ لوگ کمنٹس میں بھی اپنا جو ہے وہ رائے دے سکتے ہیں۔ بات کرتے چلتے ہیں کہ اب بیان آتا ہے ترکی کے صدر رجب طیب اردوان کا کہ اسرائیل جو ہے وہ مذاکرات کے اندر مزید دیوار بننا بند کرے۔ ایران اور امریکہ کے مذاکرات اگر اسی طرح فیل ہوتے رہے، یہ دھمکی ہے بہت بڑی ترکی کی اسرائیل کو، یہ سمجھیے گا آپ کہ اگر ایران اور امریکہ کے مذاکرات اگر آگے آنے والے دنوں میں دوبارہ سے ناکام ہوتے رہے، تو ترکی کو حملہ کرنا پڑے گا اسرائیل کے اوپر۔ ترکی نے جیسے لیبیا اور کارا باغ میں گھس کے جو ہے وہ حملہ کیا تھا، اسی طرح سے اسرائیل کے اندر بھی ہم لوگ کر سکتے ہیں، اور اسرائیل کو جو ہے اس کی اصل جگہ دکھا دیں گے ہم، اگر یہ مزید اس طرح چلتا رہا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ ایران یا لبنان پر حملہ، ترکی پر حملہ تصور کیا جائے گا۔ تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی بات ہے، آپ لوگ بھی اس ڈیولپمنٹ کو جو ہے وہ اس ڈیولپمنٹ کی شدت کو سمجھ سکتے ہیں، اور اس جو یہ معاملات ہوئے ہیں اور جس جانب کو آپ مسلمان ممالک اور جس طرح سے یہ بلاک جو ہے بن رہے ہیں، ترکی نیٹو کا بھی ادھر سے ممبر ہے، آپ لوگ جان سکتے ہیں، اور ترکی کے پاس بہت بڑی ملٹری پاور ہے۔ تو یہ کیا آنے والے دنوں میں ایک نئی جنگ چھڑنے والی ہے، یہ اس طرف بھی ایک اشارہ ہے۔ اور لیکن ہم تو کہتے ہیں کہ ٹاک سے یہ بات اگر حل ہو جاتی تو بہت بہتر تھا، آنے والے دنوں میں بھی ہو سکتی ہے۔ ابھی جو ہے وہ یہ معاملہ ٹلا نہیں ہے ابھی، کیونکہ چل رہی ہیں ٹاک، 2 ہفتے کا سیز فائر بھی ہے، تو امید ہے کہ آنے والے دنوں میں سوچیں گے اس پر ایران اور امریکہ دونوں، خاص طور پہ امریکہ اور اسرائیل، اور اسرائیل جو ہے مزید اس پر اس میں نہیں جو ہے وہ یہ خواہش ظاہر کرے گا کہ یہ جو مذاکرات نہ ہوں، اور یہ مذاکرات ہو جائیں تو میرے خیال سے دنیا بھر کے امن کے لیے سب سے بہترین یہ ہوگا، اور ہم لوگ بھی اسی کی خواہش کرتے ہیں، اور پاکستان نے یہ کوشش بھی اسی لیے کی۔ اسی کے ساتھ چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، مجھے دیجیے اللہ حافظ۔